बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इंशाअल्लाह हम आज भी प्रोफेसर सैयद मोहम्मद सलीम रहमतुल्लाह अलैह की किताब मुसलमान ख़वातीन की दीनी और इल्मी खिदमत का मुताला जारी रखेंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह आज इस सिलसिले में हमारी चौथी नशिस्त है और अभी तक हमने इस किताब के हरफ आगाज़ औरत की हैसियत मुख्तलिफ़ मज़ाहिब में का मुताला कर चुके हैं। और बाब अव्वल में हमने इस किताब की तालीमी तहरीक, अशात इल्म और साहबियात, इसका मुताला हमने कर चुके हैं। और आज का जो मौजू जो हम पढ़ेंगे वो है ख़वातीन की तालीम पाकिस्तान और हिंदुस्तान में और उलूम कुरान की माहिर ख़वातीन, इसका मुताला हम जारी रखेंगे। ख़वातीन की तालीम पाकिस्तान और हिंदुस्तान में दीन इस्लाम की तौसी के साथ साथ इस्लाम की तालीमी रिवायत भी अरब से बाहर फैलने लगी थी। अरब से ईरान पहुंची और ईरान से पाक व हिंद में दाखिल हुई। यहाँ भी दर्स व तदरीस की बसात जमने लगीं। यहाँ भी कौलुल्लाह और कौल रसूल के नग़मे से फ़िज़ा गूंजने लगी। इब्तदाई तालीम कुरान नाज़िला मसाजिद में होती थीं, जिसमें छोटे बच्चे और बच्चियाँ साथ पढ़ती थीं। आला तालीम के लिए तलबा के लिए मदारिस थे, मगर तालबात खानगी मदारिस में तालीम हासिल करती थीं, जिसमें उस्तादियाँ और सन रसीदा मर्द इनको तालीम देते थे। ख़वातीन के लिए जुदागाना मदारिस और इमारत का रिवाज नहीं था। सर सैयद अहमद ख़ान ने खातूनान पंजाब के सपास नामे के जवाब में हिंदुस्तान में राइज मुसलमान लड़कियों की तरीक़े तालीम का मुफस्सिल तज़किरा किया है। वो फरमाते हैं, मैंने ख़ानदान में 3 किस्म की औरतों को देखा। एक जो वो हमारी माओं और खालाओं के साथ ही थीं। मैंने उनको देखा कि वह सब पढ़ना जानती थीं। चंदा इनमें ऐसे भी थीं जो फ़ारसी किताबें पढ़ना जानती थीं। मैंने ख़ुद गुलिस्तान के चंद सबक अपनी वालदा से पढ़े थे और अक्सर फ़ारसी की इब्तदाई किताबों के सबक उनसे सुने थे। दूसरा गिरोह हम असर बहनों का था, जो घरों में तालीम पाती थीं। इनकी तालीम का तरीक़ा मैंने ये देखा कि वो रिश्तेदार इनके करीब में से अगर कोई मोअज़्ज़िज़ और आसूदा घर लड़कियों की तालीम के लिए मुंतखब किया जाता था और ख़ानदान की लड़कियां इन घर में पढ़ने के लिए जमा होती थीं। इस मकान का एक टुकड़ा जो हमेशा ज़िले की इमारतों में एक दालान होता था, बतौर मकतब के तजवीज़ किया जाता था। इसमें तख्त बिछे हुए होते थे और इन पर नहायत साफ फर्श होता था और सब लड़कियां वहां बैठ के पढ़ती थीं और उस्तादी पढ़ाती थीं। इस घर की औरतें वक्तन फ़वक्तन इस दालान में जाकर इन लड़कियों की और इन पढ़ने के हालात का निगरानी करती थीं। कभी कभी कोई रिश्तेदार मर्द, इन लड़कियों का भाई या बाप या नाना या खालू आकर इन लड़कियों को सबक सुनता था और कभी किसी लड़की को ख़ुद पढ़ा देता था। तीसरी किस्म की वो लड़कियां जो मेरे सामने बच्ची थीं, अब वो बड़ी हो गई हैं। इनकी तरबियत भी इसी तरह पर मेरी निगाहों के सामने हुई। पहले ज़माने में औरतों को लिखने का कुछ ख्याल ना था। तीसरे गिरोह के लड़कियों में से किसी किसी को लिखने का भी शौक़ था। इनको तालीम में वो उलूम दाखिल ना थे जिनको लोग इस ज़माने में यूरोप की तकलीद से लड़कियों को तालीम में दाखिल करना चाहते थे। जो उलूम उस ज़माने में औरतों के लिए मुफीद थे, वही उस ज़माने में भी मुफीद थे। वो इल्म सिर्फ दीनियात और अखलाक के थे। इस ज़माने में लड़कियां कुरान मजीद पढ़ती थीं, इसका तर्जुमा पढ़ती थीं, रोज़ा और नमाज के मसाइल की कुछ किताबें पढ़ती थीं। जिसने तालीम में ज़्यादा शौक़ था, ज़्यादा तरक्की की और फ़ारसी सीख ली। इनको क़सीस अंबिया की हकायत औलिया और इस किस्म की अखलाकी किताबें और मसनवी मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह की बाज़ हिकायतें पढ़ाई जाती थीं। जिस ज़माने में मशक़वात शरीफ का तर्जुमा उर्दू में ना हुआ था, तो लड़कियों ने हदीस पढ़ने का शौक़ ज़ाहिर किया। उनको शेख अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी का तर्जुमा मशक़वात शरीफ पढ़ाया जाता था। आखिरी ज़माने में उर्दू तर्जुमा मशक़वात शरीफ और उर्दू तर्जुमा हसन हसीन यानी ज़फ़र जलील ज़्यादा दर्स में दाखिल था। बाज़ लड़कियों ने मरफूज़ात हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया यानी कि फ़वादुल अल्फ़वाद अपने शौक़ से पढ़े थे।
صرف ایک عورت سے واقف ہوں جس نے تزکیہ جہانگیری اپنے باپ سے پڑھی تھی، مگر اس کی ہمجولیاں کہتی تھیں بوا اس سے کیا فائدہ، کوئی اور خدا رسول کتاب پڑھو۔ یعنی عمدہ طریقہ تعلیم کا تھا جس سے لڑکیوں کو دل میں نیکی، خدا ترسی، رحمت، محبت اور اخلاق پیدا ہوتا تھا۔ یہی تعلیم ان کی دینی دنیا دونوں کے بھلائی کے لیے کافی تھی۔ ایک نیا موضوع شروع کرتے ہیں، علوم قرآن کی ماہر خواتین۔ قرآن مجید کا پڑھنا ہر مسلمان کے لیے لازمی ہے۔ اس سلسلے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشاد گرامی یہ ہیں، جس دل میں قرآن کا ذرا سا حصہ موجود نہیں وہ ویران گھر کے مانند ہے۔ ہر مسلمان پہ مرد یا عورت، آزاد یا غلام، اللہ کی طرف سے فریضہ عائد ہوتا ہے کہ وہ ضرور کچھ نہ کچھ قرآن سیکھے اور ضرور کچھ نہ کچھ دینی مسائل جانے۔ مومن کو موت نہ آئے مگر اس حال میں کہ اس نے پورا قرآن پڑھ لیا ہو یا ابھی پڑھ رہا ہو۔ ان ارشادات کی وجہ سے مردوں کے لیے ساتھ خواتین بھی قرآن مجید پڑھتی تھیں، سیکھتی تھیں، حفظ کرتی تھیں، قرات سیکھتی تھیں، پھر ساری زندگی قرات کا قرآن کی تلاوت کرتی تھیں۔ بعض خواتین نے حفظ قرآن، تجوید قرآن اور علوم قرآن میں بھی نمایاں مقام حاصل کیا۔ حفصہ بنت سیرین، امام الرؤیا و تعبیر حضرت محمد بن سیرین 110 ہجری کی بہن ہے۔ 14 سال کی عمر میں انہوں نے قرآن مجید کو معنی اور مطالب کے ساتھ حفظ کیا تھا۔ فن تجوید اور فن قرات میں بھی کمال حاصل کر لیا تھا۔ حشام کا بیان ہے کہ جب کبھی ان کے بھائی محمد بن سیرین کو قرات میں کسی مقام پر شبہ لاحق ہوتا تو وہ اپنے شاگردوں سے کہتے ذرا ٹھہرو میں حفصہ سے دریافت کر کے آتا ہوں۔ اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ فن قرات میں انہیں کس قدر کمال حاصل تھا۔ قرآن مجید سے ان کا شوق کا یہ عالم تھا کہ ہر رات کو تہجد میں وہ نصف قرآن ختم کر لیتی تھیں۔ اخت شرف الاسلام امام عبدالوہاب، یہ بڑی فاضلہ خاتون تھیں۔ اپنے بھائی کے ساتھ علوم کی تحصیل کی، علم تفسیر قرآن سے ان کا خاص ذوق تھا۔ ان کے والد امام عبدالوہاب 1487 ہجری نے 30 جلدوں میں قرآن مجید کی تفسیر لکھی ہے۔ کتاب الجواہر کے نام سے مشہور ہے، وہ ان کو زبانی یاد تھی۔ ان کے بیٹے امام زین العابدین کا بیان ہے، ایک مرتبہ اپنے ماموں سے تفسیر کا سبق لے کر جب گھر آیا تو والدہ نے دریافت کیا بھائی نے آج کیا پڑھایا ہے؟ جو پڑھایا تھا وہ میں نے بیان کر دیا۔ انہوں نے پوچھا فلاں آیت کے ساتھ فلاں قول بھی بیان کیا؟ میں نے کہا نہیں۔ تو کہنے لگے بھائی بھول گئے ہوں گے۔ اس سے ان کے علوم اور حافظ دونوں کا اندازہ ہوتا ہے۔ وہ بڑی عابدہ خاتون تھیں، 40 سال تک مصلی کو لازم کر لیا تھا، اس پہ بیٹھی رہتی تھیں اور عبادت الہی میں مشغول رہتی تھیں۔ سلمہ بنت شمس الدین جزری، شمس الدین جزری 1833 ہجری میں امام القراء ہیں۔ عالم اسلام میں فن قرات و تجوید کے سب سے بڑے ماہر سمجھے جاتے ہیں۔ انہوں نے اپنے صاحبزادی کو اس فن کی تعلیم دی۔ پہلے قرات سبع 7 قرات کی تعلیم دی اور پھر عشرۃ القرات 10 قرات کی تعلیم دی۔ ان کے حافظے کا یہ عالم تھا، وہ پورا قرآن مجید 7 قرات کے مطابق اور 10 قرات کے مطابق سنا دیتی تھیں۔ ان کے زمانے میں کوئی دوسرا قاری فن قرات اور تجوید میں ان کا ہمسر نہیں تھا۔ ملکہ زبیدہ کی کنیزیں، عباسی خلیفہ ہارون رشید کی ملکہ زبیدہ 216 ہجری کو قرآن مجید کی تلاوت سے عشق تھا۔ ان کے محل میں 100 کنیزیں تھیں، روزانہ کی تلاوت قرآن مجید میں مشغول رہتی تھیں۔ محل سے اس وقت تک مکھیوں کی بھنبھناہٹ کی سی آواز آتی رہتی تھی، کسی وقت بھی یہ آواز بند نہیں ہوتی تھی۔ 217 ہجری میں بغداد میں ملکہ کا انتقال ہوا۔ ستی النساء بیگم، ستی النساء بیگم ملک الشعراء طالب العاملی کی بہن تھیں۔ حکیم رکن کاشی شاعر کے بھائی حکیم نصرائے کاشی کی بیوی تھیں۔ یہ خاتون حافظ القرآن تھیں، علم قرات و تجوید سے بخوبی واقف تھیں، زبان دان اور ادب شناس تھیں۔
ممتاز محل بیگم شہنشاہ بادشاہ کی مہردار تھیں۔ یہ شہزادیوں کی معلمہ تھیں اور شہزادیاں جہاں آرا بیگم سے ان کی علم قرات کو تجوید سیکھا کرتی تھیں۔ میں اپنی وائس نوٹ کا یہاں اختتام کرتا ہوں۔ انشاءاللہ آئندہ کی نشست میں ہم اس ٹاپک کو، اس موضوع کو جاری رکھیں گے اور انشاءاللہ زیب النساء خوا بیگم اور دوسری خواتین کی بارے میں ہم علم حاصل کریں گے۔ جزاک اللہ خیر، خدا حافظ۔